वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। होपफुली सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज इतने सारे ये मैट्स देखकर आपके ज़हन में सवाल आ रहा होगा कि ये क्या हो रहा है। तो इसका किस्सा ये है कि ये बहुत सारे मैट्स पड़े हुए थे जो कि यूज़ में नहीं थे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इससे कुछ घर के डिकोर आइटम्स बना लिए जाएं। रिसेंटली मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जो कि बजट फ्रेंडली होम डिकोर आइटम्स के बारे में थी। उसमें काफ़ी लोगों ने कमेंट किया कि बास्केट जो है वो ड्रेसिंग पर अच्छी नहीं लग रही, जिसको देखकर मुझे एक तरफ तो थोड़ी खुशी भी हुई कि आप लोग मुझे काफ़ी इंटरेस्ट के साथ देखते हैं और आप लोगों को अच्छे लगते हैं वीडियोस। लेकिन दूसरी तरफ मुझे ना थोड़ा ताज्जुब भी हुआ कि मैंने वीडियो में कहा था कि मैं अभी जस्ट आप लोगों को दिखा रही हूँ, और आप लोगों को थोड़ा सा अंदाज़ा होना चाहिए कि जो बंदा इतना कॉन्शियस है अपने चीज़ों को लेकर, वो ड्रेसिंग पर ये बास्केट कैसे रख सकता है। बेसिकली वो मैंने अपने अलमारी में रखी है, जस्ट आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया देने के लिए कि इस बास्केट में हम क्या क्या रख सकते हैं, वो मैंने दिखाया था। अच्छा चलें, यहाँ पर ना मेरे पास दो कलर के फोम थे, एक ग्रीन था और एक ब्लू था। ब्लू फ्लावर्स जो है वो मैंने अपने गेस्ट रूम के लिए बनाए हैं, और दूसरे ग्रीन जो थे वो मैंने अपनी मीडिया वॉल के लिए बनाए थे, जिसको मैंने थोड़ा सा ना गोल्डन से स्प्रे कर दिया था ताकि इसे शाइनी लुक आ जाए। थोड़े से मैंने बटन्स के साथ थोड़े लीफ लगा दिए थे। अच्छा, यहाँ से एंट्रेंस हमारी हो रही है, तो यहाँ पर मैंने थोड़े से फ्लावर्स लगाए ताकि थोड़ी सी एंट्रेंस पे ना एलिगेंट सी लुक आए और ये प्यारा लगे। और ब्लू फ्लावर्स जो हैं वो मैंने अपने गेस्ट रूम में लगाए थे, और सबसे ज़्यादा मुझे यही अच्छे लग रहे थे कि वॉल बहुत प्यारी डेकोरेट हो गई थी। काफ़ी टाइम से इसके बारे में सोच रही थी कि इस वॉल पे क्या करूँ, तो यहाँ पर ना लगे हाथों काफ़ी अच्छा जुगाड़ हो गया। मीडिया वॉल पे मैंने ग्रीन वाले लगाए थे, जिसको मैंने गोल्ड स्प्रे किया था, और इससे वॉल जो है वो काफ़ी अच्छी दिखने लग गई थी। यानी कि आप समझ तो गए होंगे कि मेहनत का फल मिल गया। अच्छा, रात को सब कामों से फ्री होने के बाद मैं कोई ना कोई लेक्चर या फिर कोई ना कोई सीरियल लाजमी देखती हूँ, जिससे थोड़ा मेंटली स्ट्रेस जो दिन भर का होता है वो रिड्यूस होता है। तो साथ में पहले तो स्नैक्स वगैरह लेती थी, लेकिन अब मैं थोड़ा हेल्दी ऑप्शन की तरफ गई हूँ, क्योंकि स्नैक्स वगैरह का कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए फ्रूट्स बेस्ट हैं। अच्छा, सुबह के टाइम पे ना अब मम्मी लोगों की तरफ जाना था, क्योंकि आज संडे था और संडे सबका ऑफ होता है। अम्मी ने कॉल करके कहा कि आज दोपहर का खाना यहीं पर खा लेना, तो मैंने ना सफाइयाँ तो रात को ही कर ली थी, क्योंकि जो मैंने रात को काम खोला हुआ था उसके बाद सफाइयाँ तो करनी थी। तो सफाइयाँ बाकी घर की हुई हुई थी, लेकिन पौधों को पानी देना था, क्योंकि आजकल धूप बहुत तेज़ है, पौधे सारे खुश्क हो जाते हैं, तो इसीलिए मैंने सारे पौधों को पानी वगैरह दे दिया था। जल्दी से रेडी हुई, नाश्ता वाश्ता हम कर चुके थे, उसके बाद जी अम्मी लोगों की तरफ के लिए निकल आए। आज गर्मी इतनी शदीद थी, यानी कि बिल्कुल मैंने कोट वगैरह तो पहना हुआ ही नहीं था, लेकिन फिर भी गर्मी इतनी शदीद लग रही थी जैसे सख्त गर्मियों का मौसम है। अम्मी आज सुबह गई थी राजा बाज़ार, वहाँ से शक्कर ले आई थी ताकि रमज़ान में इजी हो जाए, क्योंकि रमज़ान में रोज़ रोज़ तो ये काम हो नहीं सकता मार्केट वाला। हमारे लिए भी वही ले आई थी। तो साथ में अम्मी ने बड़े मज़े के बनाए थे मटर आलू पुलाव और माओं के हाथों का जायका, उनका तो कोई नेमल बदल ही नहीं हो सकता। तो सबने खाना वाना खाया। अच्छा, मैं इस कब्र की आपको स्टोरी सुनाती हूँ। अम्मी लोगों की बैक साइड पे मैंने आपको बताया था कि कब्रिस्तान है, तो ये जिस लड़की की कब्र है ना, उसका घर आज मुझे भाभी ने दिखाया और उसकी स्टोरी बताई। अम्मी की छत से उसका घर भी नज़र आता है। इसके दो पहले बच्चे थे और तीसरे बच्चे की दफ़ा जो है वो इनको कैंसर हो गया, और एंड डिलीवरी के टाइम पे इनकी और इनके बेबी की डेथ हो गई। इनका घर सामने से नज़र आता है और बिल्कुल वीरान, और भाभी बता रही थी कि यहाँ पर ये अक्सर कपड़े वगैरह धोती हुई नज़र आती थी और काम काज, और अब उनका घर बिल्कुल वीरान हो गया है। तो इतना मेरे दिल को दुख लगा, और वाकई में वो जो एक है ना मनकबत के जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। और आज बस सारा दिन मेरे दिमाग में वही लड़की घूमती रही, और मेरा दिल काफ़ी उदास रहा कि हमने भी एक दिन इसी तरह दुनिया से चले जाना है, और पीछे हमें भी लोग ऐसे ही याद करेंगे। जो साथ जाएंगे वो सिर्फ हमारे आमाल हैं। अच्छा, भाभी मिट्टी की हांडी लाई थी, वो मैंने देखी, और उसके बाद हम लोग ना थोड़ी देर सोचा कि कहीं बाहर निकल जाते हैं,
بھابیاں بھی تھیں اور امی بھی تھیں، تو ہم جیسے ہی گیٹ سے نکلے نا تو سامنے یہ دانوں والا تھا. اچھا اس کو دیکھ کے نا بالکل بچپن یاد آ جاتا ہے. جب ہم اسکول کے گیٹ سے نکلا کرتے تھے تو سامنے یہ دانے جو ہے نا وہ بھون رہے ہوتے تھے، اور ان کی خوشبو اتنی پیاری کہ بالکل نا دل کرتا ہے بندہ زیادہ سارے کھا لے. تو یہاں پر ہم نے کہا چلو ساتھ دانے لے لیتے ہیں، دانے کھاتے کھاتے جائیں گے، تھوڑا سا انجوائے کریں گے. بیسیکلی تھوڑی سی واک کے لیے نکلے تھے. ساتھ ہماری بچہ پارٹی بھی تھی، تو ان کو زیادہ ایکسائٹمنٹ ہو رہی تھی کہ ہم دانے کھائیں گے. تو خیر یہ منکو اپنے اپنے دانے لے کر چل پڑے تھے، اور ہم نے تھوڑا سا نا باہر واک کی. دن میں کوئی ایک ٹائم ہو جس میں انسان واک کر لے تو اس کی کافی زیادہ نا جسمانی تھکاوٹ ختم ہو جاتی ہے، اور مینٹلی بھی نا وہ فریش ہو جاتا ہے. خیر واک شاک کر کے آئے تو سب نے چائے شائے پی، تھوڑے فریش ہوئے. اس کے بعد بھابھی کے نا یہ بادام اور اخروٹ پڑے ہوئے تھے، تو میں نے کہا چلے میں آپ کو چھیل دیتی ہوں. وہ اپنے دوسرے کاموں میں مصروف تھیں، تو میں نے ان کے یہ کام جو ہے وہ تھوڑا سا کم کیا. اچھا پتہ ہے مومن کی شان کیا ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کے لیے آسانیاں کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو ہم میں سے ہر کوئی اسٹریس میں ہوتا ہے اپنی اپنی لائف کے، لیکن اگر ہم دوسروں کے چہروں پر مسکراہٹ لانے کی کوشش کریں گے نا تو یقین جانے ہمارے سارے کام اللہ پاک کے ذمہ ہو جائیں گے. جیسے کہ حدیث کا مفہوم بھی ہے نا کہ جو بندہ دوسروں کی خوشی کے لیے کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام کاموں کی ذمہ داری اپنے سر لے لیتا ہے. پھر ہم لوگ چلے گئے اپنی نند کی طرف، کیونکہ بھائی جو ہیں وہ کراچی سے آئے ہوئے تھے. وہ بیسیکلی اپنے کسی کام کے لیے گئے ہوئے تھے، تو وہ واپس آئے تھے تو عدنان نے بھی ملنا تھا، تو اس لیے ہم ان کی طرف چلے گئے. اچھا میری جو نند ہے نا وہ کپڑوں کی بہت زیادہ شوقین ہے، تو ابھی بھی انہوں نے نا کچھ سوٹ اپنے منگوائے ہوئے تھے، وہ مجھے دکھا رہی تھی کتنی دیکھو کیسے ہیں نا. تو ماشاءاللہ کلرز پیارے تھے. یہ جو تھا یہ شرٹ پیس تھا صرف، تو یہ بھی ماشاءاللہ بہت پیارا تھا. اس کا کپڑا بھی یعنی کہ اسٹف جو ہے نا اس کا کافی اچھا تھا. اس کے کیٹلاگ پہ اس کی فل پکچر ہے. اس طرح سے نا یہ پورا سوٹ ہے، تو ماشاءاللہ کلر کومبو بھی اس کا بہت پیارا تھا. بھائی کراچی سے آئے تھے تو وہ پرفیومز اور عطر وغیرہ لے کر آئے تھے، اور آپ بھی بتا رہی تھیں کہ بھائی نا ہمیشہ یا تو پرفیومز لے کر آتے ہیں یا پھر وہ نا بیگز لے کر آتے ہیں. ان کی یہی چوائس ہے، وہ یہی دو چیزیں جو ہیں وہ لے کر آتے ہیں. ابھی چونکہ جو میری نند ہیں ان کی آگے سے نند کی شادی ہونے والی ہے، تو اس کی بھی کافی ساری تیاریاں چل رہی تھیں، ساتھ ساتھ وہ ڈسکس ہو رہا تھا. مجھے تو بہت سردی لگی ہوئی تھی، میں تو ہیٹر کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی. آپ کو پتہ ہے اسلام آباد میں کافی سردی ہوتی ہے، تو ساتھ آپ ہی نے حلوہ بنایا. اچھا بھائی نا کراچی سے حلیم لے کر آئے تھے اس طرح سے پیکس میں نا، تو اس کے اوپر تھوڑے سے بس پیاز وغیرہ براؤن کر کے ڈال دیں اور ساتھ لیمن، تو اس کا کافی اچھا ٹیسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے. خیر آپ ہی نے ساتھ نا قورمہ بنایا تھا. میں نے تو قورمہ کھایا تھا کیونکہ وہ بہت زبردست ٹیسٹ کا تھا. بس پھر سب نے بیٹھ کے کھانا کھایا کیونکہ بھائی بھی آ گئے تھے، تو رات بھی کافی ہو گئی تھی، ہم نے واپس بھی جانا تھا، تو کھانا وانا کھایا. یہ ہمارا سالار جو ہے نا اپنے ماموں کے ساتھ بہت کرتا ہے. ابھی انہی کے ساتھ باتیں کر رہا تھا، ان کو چودھری صاحب کہہ رہا تھا. تو خیر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے. اوکے اگلی ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.